تو اسے دور کر دیا جائے۔ تو اس حوالے سے پہلی بات یہ ہے کہ 31 دسمبر تک پی ڈی ایم کے ارکان قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی اپنے استعفے اپنی اپنی جماعت کے قائدین کو پیش کر دیں گے۔ آج ہم حکومت کو واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ 31 جنوری تک حکومت مستعفی ہو جائے۔ اگر 31 جنوری تک حکومت مستعفی نہیں ہوتی تو پھر سربراہی اجلاس 1 فروری کو اسلام آباد کے لیے لانگ مارچ کا اعلان کر دے گا اور اس کی تاریخ کا فیصلہ بھی اسے میں کیا جائے گا۔ تاہم پی ڈی ایم میں شامل تمام جماعتوں کے کارکن اور پاکستان کے عوام سے یہ اپیل کی جا رہی ہے کہ وہ آج ہی سے لانگ مارچ کی تیاریاں شروع کر دیں۔ کل جو انتہائی تاریخی اور فقید المثال اجتماع یہاں لاہور میں مینار پاکستان پر منعقد ہوا، اس میں جہاں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے اساسی مقاصد کا اعلان کیا گیا، انہی بنیادی اساسی مقاصد کے تسلسل میں آج پی ڈی ایم کے تمام سربراہان نے ایک تفصیلی اعلامیے پر بھی دستخط کر دیے ہیں۔ وہ اعلامیہ آپ کے حوالے کر دیا جائے گا۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی اسٹیئرنگ کمیٹی نے صوبوں کو لانگ مارچ کی تیاریوں کے سلسلے میں جو شیڈول دیے ہیں وہ شیڈول بدستور برقرار رہے گا۔ مرکزی عہدیداران اور اسٹیئرنگ کمیٹی کے وہ اراکین جن جن صوبوں سے تعلق رکھتے ہیں، مرکزی عہدیداران جس جس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں اور اسٹیئرنگ کمیٹی کے اراکین جس جس صوبے سے تعلق رکھتے ہیں، وہ اپنے اپنے صوبے میں میزبان کمیٹی ہوں گے اور اپنے اپنے صوبے کی تمام سیاسی جماعتوں کے سربراہان اور ان کے ذمہ داران جو پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں ان کے اجلاسات منعقد کریں گے تاکہ اپنے اپنے صوبے میں وہاں پر لانگ مارچ کی تیاریوں کی نگرانی کر سکیں۔ ساتھ ہی اجلاس میں اس بات پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا گیا اور اس بات کی شدید مذمت کی گئی
31 दिसंबर तक पीडीएम के अरकान असम्बली अपने इस्तीफ़े अपनी जमात के कायदीन को पेश कर देंगे और 31 जनवरी तक हुकूमत मुस्ताफ़ी हो जाए। अगर हुकूमत मुस्ताफ़ी ना हुई तो फिर सरबराही इजलास लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगा। ये कहना है मौलाना फजलुर रहमान का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए। पीडीएम रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वक्त जारी है और मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि आवाम से अपील है आज से लॉन्ग मार्च की तैयारी शुरू कर दें। पीडीएम में शामिल जमातों के कारकुन और आवाम से अपील है कि आज से लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू कर दी जाएं। आज़ादी की जंग में मीडिया के साथ शाना बशाना खड़े हैं, लेकिन हुक्मरान और आमिराना जहनीत के हामिल लोग वो मीडिया को जानिबदार बना रहे हैं। वो मीडिया को अपने घर की लोंडी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हमने इस साजिश को मिलकर नाकाम बनाना है और एक कौमी सतह का एक बड़ा इवेंट जो लाहौर में मुनाक़द हुआ, जिसे इस तरह तारीख़ याद करेगी जिस तरह 1940 के इस मकाम पर इज्तिमा को तारीख़ याद करती है, उसको मनफी अंदाज के साथ अपने ही मुल्क के अवाम के सामने पेश करना इंतहाई घटिया किरदार है और हम इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। ये आज के इस मीटिंग का एलामिया था। नवाज शरीफ की जायदादों का, बंगलों का, हम के हिसाब से नवाज शरीफ के खिलाफ जंग तो दे दिया ना हिसाब। आपने कहा था नवाज शरीफ जियाउल्लाह का बेटा है, आपने कहा था कि नवाज जो जरदारी और इमरान भाई ये सवालात ये वो सवालात हैं। तमाम इख्तिलाफात को बुलाकर एक कर दिया और आपको पीडीएम जैसे खूबसूरत गुलदस्ते में खो दिया। ये वो सवाल है जो सोशल मीडिया के ऊपर उसके पीछे ख़ास ग्रुप कार फरमा होते हैं और ये घिसे पिटे सवालात जो हैं वो अब मर चुके हैं। पीडीएम में शामिल जमातों के कारकुन और आवाम से अपील करते हैं कि आज से ही लॉन्ग मार्च की तैयारियां शुरू कर दें और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि लाहौर में फ़क़ीदुल मिसाल इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ। आज पीडीएम के तमाम सरबराहान ने तफसीली अलामिये पर भी दस्तखत कर दिए हैं। पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी ने सूबों को लॉन्ग मार्च की तैयारियों के सिलसिले में भी शेड्यूल दे दिए हैं। खबरें ये चली कि आपने क्लास भी की है और आप मुतमईन नजर नहीं आई, क्या खबर ठीक है या? देखें, बहुत अफसोस की भी बात है, सॉरी मौलाना साहब, बहुत अफसोस की भी बात है और बतौर पाकिस्तानी मेरे लिए बहुत फ़िक्र अंगेज़ बात है कि जिस बात का सिरे से वजूद ही नहीं, आपने वो झूठी बात चंद चैनल्स ने चलाई और मैं आज उन चैनल्स का नाम अभी नहीं ले रही, मैं उनको वक्त दे रही हूँ कि वो इस किस्म के प्रोपेगेंडा से बाज आ जाएं। मैंने वो मेरी वीडियो भी है, ऑन रिकॉर्ड है, मैंने दोनों हाथों से अपनी पार्टी को, अपनी लाहौर की क़यादत को, लाहौर के MNAs को, लाहौर के MPAs को दोनों हाथों से सलाम किया, उनकी एफ़र्ट्स को अप्रिशिएट किया, उनकी एफ़र्ट्स को एक्नॉलेज किया। उन्होंने दिन रात एक किया और ये जलसे से पहले भी जिस तरह से वो रैलीज़ मेरी हुई हैं माशाल्लाह, लाहौर के चप्पे चप्पे में पूरे पाकिस्तान ने देखा है वो। और दूसरी बात ये कि जिस तरह का कल माशाल्लाह वहाँ पर जलसा था, जलसा मैंने बल्कि ये ज़रूर बात मैंने कही थी कि मुझे इस बात का गिला है आपसे कि आपने जलसा गाह छोटी रखी और छोटे होने के वजह से लोगों को बाहर पुल पे खड़े होकर ख़िताब सुनना पड़ा, बाहर जो सड़कें थी वो जैम हो गई, ट्रैफिक गुज़र नहीं सकी। हमारे जो बहुत सारे एक जलसा गाह के अंदर हो रहा था, एक जलसा गाह के पीछे हो रहा था, वो लोग जलसा गाह में नहीं आ सके, एक जलसा सड़कों पे हो रहा था। तो मैं शायद खाकान अब्बासी साहब कोई घंटा ताख़ीर से पहुँचे क्योंकि इनको रास्ता नहीं मिला सड़क से जलसा गाह में आने का। मुझे उन्होंने आज बताया कि मैं मोटरसाइकिल पे, किसी की मोटरसाइकिल पे बैठ के जलसा गाह में पहुँचा हूँ। उस वक्त तक तकरीबन काफ़ी जलसा हमारा गुज़र चुका हुआ था। तो मैं पूरी ज़िंदगी, आप यकीन करें, मैंने कभी ऐसा जलसा नहीं देखा जहाँ इतनी शदीद ठंड के बावजूद मुझे कोई कुर्सी नज़र नहीं आई। मुझे नहीं पता जो वहाँ पर पंडाल में कुर्सियाँ रखी गई थी वो कहाँ चली गई। लोग खड़े रहे, घंटों खड़े रहे और जलसा उन्होंने खड़े होकर देखा और सुना।
کیونکہ ساؤنڈ سسٹم کی رش ہونے کی وجہ سے تاریں بھی ٹوٹ گئیں, لائٹنگ کی بھی لائٹس بھی آف ہو گئیں کیونکہ تاریں ٹوٹ گئیں. لوگوں کو نہ صحیح سے آواز آ رہی تھی, نہ لوگوں کو صحیح سے بیٹھنے کی جگہ ملی. لیکن میں حیران ہوں کہ میں نے اتنا جذبہ اپنی پوری زندگی کسی جلسے میں نہیں دیکھا. اتنی سردی کہ آپ یقین کریں ہم لوگ سٹیج پہ بیٹھے ہوئے تھے. جب میں نے کل جلسے میں کہا کہ میری کلفی جم گئی تو اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں تھی. مجھے اتنی سردی لگی کہ میری تھوڑی طبیعت بھی گاڑی میں جا کے خراب ہو گئی. اور جب میں نے سیڑھی سے اترنا تھا جلسہ گاہ سے واپس جاتے وقت تو مجھے 20 منٹ, آپ لوگوں کے کیمراز وہاں تھے, آپ کی DSNGs بھی تھی, میں دیکھ رہی تھی, مجھے 20 منٹ صرف انتظار کرنا پڑا کیونکہ عوام 5-6 گھنٹے کے باوجود وہ سمندر کی طرح وہاں موجود تھی اور میرا راستہ بنانے کے لیے 20-25 منٹ ان کو لگ گئے. تو میں یہ چیلنج کرتی ہوں کہ اتنی سردی میں اگینسٹ آل آڈز, کرونا بھی ہے, حکومت کے یہ فیشسٹ ہتھ کنڈے بھی ہیں, کرسیاں نہیں دیں گے, بٹ کڑائی والوں کے اوپر مقدمہ کاٹ دیں گے اور اجازت نہیں دیں گے, پانی چھوڑ دیں گے. اس کے باوجود لاہور نے کسی چیز کی پرواہ نہیں کی. ہاں جلسہ گاہ چھوٹی تھی, بڑی ہونی چاہیے تھی. لوگ ہزاروں کی تعداد میں باہر اور پیچھے کھڑے تھے. لیکن ایک اور بات, ہم ابھی گھر سے نہیں نکلے تھے 12 بجے کے قریب, تو یہ 2-3 چینلز نے پروپیگنڈا شروع کر دیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے کہ 2000 ہیں, 3000 ہیں, 4000 ہیں, جلسہ گاہ بھر نہیں رہی. تو یہ تو پروپیگنڈا میں 12 بجے ابھی میں گھر سے نہیں نکلی تھی تو یہ پروپیگنڈا شروع ہوا. لیکن مجھے دیکھیں, جس کو حقیقت کا پتہ اس کو پتہ ہے. حکومت کو بھی آج جو خبریں ملی ہیں, جو وہاں پہ لوگ ایجنسیز کے موجود تھے, جو خبریں انہوں نے دی ہوں گی, مجھے پکا پتہ ہے کہ ادھر جو ہے وہ صفِ ماتم بچھی ہوئی ہے. اور جی جیسے ان کو صبح نماز کے بعد بالکل, اور آپ نے سچ نہیں دکھایا, کچھ چینلز نے سچ نہیں دکھایا, لیکن فورن میڈیا جس میں الجزیرہ بھی شامل ہے, BBC بھی شامل ہے, انہوں نے ہمارے چند ایلیمنٹس جو ہے میڈیا کو اس کو آئینہ دکھایا. آج آج ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم عمران خان نے اس بات کو دہرایا ہے کہ PDM میں تمام سیاسی جماعتیں اکٹھی ہیں جنہوں نے کرپشن کی ہے اور وہ اس بار جو مرضی کر لیں گے, میں پریشر میں نہیں آؤں گا اور ان کو NRO نہیں دوں گا. یہ بات وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ خود پریشر میں ہیں. یہ باتیں پریشر میں کی جاتی ہیں جو وہ کر رہے ہیں. وہ پریشر میں ہیں تو تبھی یہ بات کر رہے ہیں. کیا اگر آپ ان کے سلیکٹر کی طرف سے مذاکرات کی دعوت آتی ہے آپ کیونکہ مین فریق جو ہے وہ آپ یہ PMN ہے, اب سلیکٹر کی طرف سے مذاکرات کی دعوت آتی ہے تو کیا ان کے سلیکٹر کے ساتھ ہم مذاکرات کرنے کو بیٹھنے کو تیار ہیں آپ؟ میں نے یہ بات پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ ہم اب عوام کی عدالت میں جا چکے ہیں. عوام کے ساتھ ہماری بات ہو رہی ہے اور عوام کے ساتھ ہی ہماری بات ہوگی, چاہے وہ سلیکٹڈ ہوں یا سلیکٹرز ہوں. اب ان کو پیچھے جانا پڑے گا. اب عوام لیڈ کرے گی, آگے چلے گی. آپ نے کہا کہ بات کا وقت ختم ہو چکا ہے, اب آپ نے الٹیمیٹم بھی دے دیا ہے, آپ نے بات چیت کا دروازہ کھلا رکھا ہے یا آپ کوئی بات نہیں ہوگی. اور دوسرا, اگر فوج بات چیت کے لیے تیار ہوتی ہے تو جیسے مریم بی بی نے کہا تھا کہ ہم عوام کے سامنے بات چیت کو تیار ہیں, تو اب تیار ہیں. دو چیزیں ہیں, ایک تو ہم اکیلے نہیں ہیں, ہم سب ایک ہیں اور جو بھی فیصلے ہم کریں گے ہم سب مل کے کریں گے, PDM کے پلیٹ فارم سے کریں گے. جہاں تک ڈائلاگ کی بات ہے, بات چیت کی بات ہے, میری پاکستان پیپلز پارٹی اور میں سمجھتا ہوں PDM کا جو اس وقت کا موقف ہے وہ کے سامنے کل پیش کر لیا تھا کہ دا ٹائم ٹو ٹاک, دا ٹائم فار ڈائلاگ از اوور. اب مارچ کرنے کا وقت ہے, اب عمران کا استعفیٰ لینے کا وقت ہے. سیاسی جماعت ہوتے ہیں اور ہمارے اپنے اپنے بڑے سینئر رہنما بھی ہوتے ہیں, اپنا رائے رکھنے کے حق بھی ہے, لیکن جو الٹیمیٹ فیصلہ ہمارا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کرتی ہے تو پھر میں بھی اس پہ پابند ہوں اور اعتزاز احسن صاحب بھی اس پہ پابند ہوں. اچھا مریم نواز صاحب یہ فرمائیے گا کہ کافی بڑے مشکل حالات میں PDM کا جو اتحاد ہے وہ قائم ہے, یقیناً دباؤ ہے, ہر ایک پارٹی پہ دباؤ ہے. کیا یہ اتحاد آنے والے دنوں میں انتخابی اتحاد بھی ہو سکتا ہے؟ اور دوسرا میرا سوال بلاول صاحب سے ہے کہ آپ یہ شہباز شریف صاحب سے ملنے اپنی مرضی سے جا رہے ہیں یا PDM کی مشاورت سے؟ میں جہاں تک شہباز شریف صاحب سے ملنے جا رہا ہوں وہ تو ہمارا روایت کا حصہ ہے, مجھے موقع نہیں ملا ہے.
ताज़ियत करने के लिए। तो मैंने एप्लीकेशन डाला है, अब देखते हैं मुझे इजाज़त दिया जाता है या नहीं। इसके लिए हमने आपस भी मैंने जब पिछली दफ़ा इधर आया था तो मरियम शरीफ साहिबा से भी इस पे बात किया था, तो मैं समझता हूँ कि ये मुशावरत के नतीजा में है। देखिए, ये तो अब कबल अज़ वक्त है, लेकिन बात सिर्फ इतनी है कि पाकिस्तान में जो ये नया ट्रेंड इस सिलेक्टेड और इसकी हुकूमत ने बनाया है दुश्मनों की तरह मुखालिफिन को ट्रीट करने का, तो मैं समझती हूँ कि हम सारी डिफरेंट जमातें, हम एक कॉमन एजेंडा पे, जो अवामी एजेंडा है, पाकिस्तान का एजेंडा है, लार्जर इंटरेस्ट में जो एजेंडा है, हम उस पर मुत्तफिक हैं। और अगर इसको बियॉन्ड इमरान खान की हुकूमत जब चली जाएगी इंशाल्लाह, और ये हम इसको इंशाल्लाह एक ब्रॉडर पाकिस्तान के एजेंडे पे इस पे ज़रूर काम करेंगे और करना चाहिए। हम एक दूसरे के हरीफ ज़रूर है इंतखाबी मैदान के अंदर, लेकिन एक दूसरे के दुश्मन नहीं है, हम सब पाकिस्तानी हैं और इसको आगे बढ़ना चाहिए। जी जी, एक मिनट में मैं जरा एक बात करता हूँ। देखिए, सियासी जमातें अपनी मुस्तकिल हैसियत रखती हैं, अपना अपना मंशूर रखती हैं, और उसी मंशूर की बुनियाद पर सियासी पार्टियां इलेक्शन लड़ती हैं। लेकिन जो मीसाक़ जमहूरियत किसी ज़माने में तय हुआ था, उसमें और आज फिर हम कुछ मुल्क के सियासी, इक़्तिसादी, माशी, अदालती और बहुत से पहलुओं पर एक मुश्तरका मौक़िफ़ और नज़रिया, उस पर आज हम दस्तखत कर चुके हैं। वो चीज़ें जिसकी भी हुकूमत होगी, हम सब के मद्देनज़र रहेंगी, और वो एक जमहूरी हुकूमत होगी जिसके कमज़ोरियों की निशानदेही करना तो इस बेख्तलाफ का हक़ होगा, लेकिन वो उस सूरत में जमहूरियत को नुकसान नहीं पहुँचाएंगी, बल्कि इन मुश्तरका मकासद के लिए एक दूसरे से ताउन के रास्ते पे चलेंगी। ये एक नज़रिया तय हो चुका है। ये जो आप कभी पूछते हैं अगर उन्होंने अगर आए तो देखा जाएगा, हम भी बैठे हैं ना, यानी अगर है ही नहीं सिरे से अभी तक, और उनकी तरफ से न कोई ऐसी बात है, हमारी तरफ से वाज़ेह है कि हम कोई बात इनसे करने को तैयार नहीं। और अगर ये इस्तीफ़ा का ऐलान कर देते हैं, असम्बलियों को तहलील करके नए इलेक्शन का ऐलान कर देते हैं, और उसके बाद फिर कोई ऐसी तजवीज़ आए जो हम समझें कि अब उस पर बातचीत करने की ज़रूरत है, तो PDM फैसला करेगा, एक पार्टी फैसला नहीं करेगी। ये बता दीजिएगा कि कल महमूद खान अचकज़ई भी यहाँ पर मौजूद है। कल इन्होंने खिताब में कहा था कि लाहौरियों ने हिंदू और सिखों के साथ मिलकर अंग्रेज़ों का साथ दिया था, तो क्या आप भी लाहौरियों को गद्दार समझते हैं? इन्होंने गद्दार करार दिया था। उस रश में तो मुझे तो पता नहीं चला उन्होंने क्या कहा, लेकिन आप पढ़े लिखे आदमी हैं, खुद तारीख को मुताला कर ले, पता चल जाएगा। नहीं, हम समझते हैं कि जब हिंदुस्तान के साथ कहीं टेंशन हो, सरहदी टेंशन हो, इस हुकूमत में पाकिस्तान की दिफा की सलाहियत ही नहीं है, लिहाजा एक ऐसा मुस्तहकम निज़ाम मुल्क में होना चाहिए जो वतन अज़ीज़ के सरहदात की हिफाजत की सलाहियत रखता हो। हमें एक ऐसी दिफाई क़ुव्वत और दिफाई निज़ाम की भी ज़रूरत है जो सियासत में मुदाखलत न करे और अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियों की तरफ मुतवज्जह रहे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। सियासी जमातें अपना अलग मंशूर रखती हैं और इसी बुनियाद पर इलेक्शन लड़ती हैं। नई आने वाली हुकूमत जमहूरी होगी और अपना दिफा कर सकेगी। हम ऐसी हुकूमत चाहते हैं जिसमें दिफा की क़ुव्वत हो, ये कहना है मौलाना फजलुर रहमान का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए।